अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रोज की बुनियाद पर हजारों ड्रामे नशर होते हैं। कुछ एक जैसी कहानी की वजह से मकबूल नहीं हो पाते और कुछ अपनी यूनिक और मुख्तलिफ कहानी की वजह से एक खास जगह बना लेते हैं। आज की हमारी वीडियो कुछ ऐसे ही यूनिक स्टाइल के मुनफरिद स्टोरी पर मबनी ड्रामों पर मुश्तमिल है। पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, हानिया। ये ड्रामा ARY डिजिटल पर 2019 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया नदीम शमरेज ने और हिदायत कासिम अली मुरीद ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में जोया नासिर, जुनैद खान, गीना अली और उसामा ताहिर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी हानिया के गिर्द घूमती है, जिसे अपने ससुराल और शौहर से तशद्दुद का सामना है। जुनैद कुछ साइको टाइप का शख्स है जो शिद्दत पसंद है। जोया बहुत घबराई हुई सी इस सिचुएशन को फेस करती है। ये कहानी कुछ मुनफरिद अंदाज से दिखाई गई है। नंबर 9, रुसवाई। ये ड्रामा ARY डिजिटल पर अक्टूबर से अप्रैल 2019 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया नायला अंसारी ने और हिदायत रुबीना अशरफ ने दी। सिक्स सैगमा की जानिब से ये ड्रामा पेश किया गया। मरकजी किरदारों में सना जावेद, मिकाल जुल्फकार, उसामा ताहिर और मीना तारिक शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सुमेरा के गिर्द घूमती है। उसकी सलमान से शादी होने वाली है। दोनों एक दूसरे का साथ पाने के लिए बहुत खुश हैं। दूसरी तरफ सुमेरा के भाई हमजा की शादी वर्दा से हो रही है, जो सलमान की बहन है। सुमेरा के खानदान पर उस वक्त पहाड़ टूटा जब हमजा की शादी के दूसरे दिन वो सब बाहर एंजॉय के लिए गए और सबके सामने कुछ लड़के सुमेरा को अगवा करके ले गए और इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाकर छोड़ दिया, जिसके बाद सुमेरा की जिंदगी अजाब बन गई। सलमान बहन का घर बसा रहने की खातिर सुमेरा से रुखसती पर माना, मगर वो जल्द सुमेरा को छोड़कर दूसरी शादी कर चुका था। जबकि सुमेरा के भाई और वालिद ने सुमेरा के साथ मिलकर मुजरिम के खिलाफ केस लड़ा, जिसमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। नंबर 8, भूल। ये ड्रामा 2019 को ARY डिजिटल पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया अली मुइन ने और मोहसिन मिर्जा ने हिदायत दी। मरकजी किरदारों में सहीफा जब्बार, सबूर अली और अफान वहीद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी हमारे तल्ख मुआशरे की हकीकत की अक्कासी करती नजर आती है। एमन एक पुरएतमाद लड़की है जिसे अपने क्लास फेलो अवैस से मोहब्बत हो गई। एमन अवैस के कहने पर अपनी शादी के दिन उसके साथ भागने पर तैयार हो गई, क्योंकि घर वाले रिश्ते के लिए राजी नहीं हुए। जबकि अवैस शादी के कुछ दिन के बाद ही बदल गया और अपनी माँ के लिए उसे छोड़ दिया। काफी साल गुजरे जब उसकी बेटी आयशा जवान हो गई और वो अपने माजी के खौफ से आयशा को बहुत संभाल कर रखती है, सिर्फ खुद तक महदूद रखती है, जिसकी वजह से आयशा बहुत मासूम और सीधी साधी और कम एतमाद वाली लड़की थी। जबकि उसकी कजन निमरा आयशा की मासूमियत का फायदा उठाकर उसकी तजलील करती है। नंबर 7, मलाले यार। ये ड्रामा हम टीवी पर 2019 में नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया हिना हुमा नफीस ने, हिदायत असद जबल ने दी। मरकजी किरदारों में जैन बेग, अज़ीका डैनियल और जैनब शेर शामिल हैं। ड्रामे की कहानी हुरिया और मनाल, दो बहनों के गिर्द घूमती है जिनके वालिदैन के इंतकाल के बाद उनके ददियाल उसे अपने साथ ले जाते हैं, जो गांव में लैंडलॉर्ड हैं। जबकि हुरिया उन लोगों को पसंद नहीं करती, मगर बालाज की जबरदस्ती हुरिया के साथ शादी कर दी जाती है। बालाज उसे अपने पैरों की जूती समझता है। वो एक रूड शख्स है, मगर हुरिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। नंबर 6, बागी। ये ड्रामा पंदील बलोच की जिंदगी पर मबनी था। डॉक्यूमेंट्री हो या ड्रामा, मिस्ट्री से भरपूर हो तो देखने में लुत्फ आता है। ये ड्रामा भी ऐसा ही है जिसे देखकर आप स्किप नहीं कर सकेंगे और आखिर तक इसकी कहानी देखना चाहेंगे। इस ड्रामे को तहरीर किया शाजिया खान ने और हिदायत फारूक रिंद ने दी। मरकजी किरदारों में सबा कमर, उस्मान खालिद भट्ट, सरमद खूसट, अली काजमी और यासिर हुसैन शामिल हैं। ये ड्रामा 2017 को उर्दू वन से नशर हुआ। कहानी फौजिया के गिर्द घूमती है जिसकी शादी के बाद शौहर छोड़ देता है और वो एक्टर बनने की ख्वाहिश में मुख्तलिफ काम करती है। नंबर 5, घिसी पिटी मोहब्बत। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2020 को नशर हुआ। इस ड्रामे को फसी बारी खान ने तहरीर किया और हिदायत अहमद भट्टी ने दी। मरकजी किरदारों में रिमशा खान, वहाज अली, अली अब्बास
اور دانیال افضل شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی کچھ منفرد تھی، جس میں سامیہ کا کردار مرکزی تھا، جو ایک مضبوط اور پر اعتماد لڑکی تھی۔ اس کی پہلی شادی رضوان سے ہوئی، جو اس سے محبت کا دعویٰ کرتا تھا، مگر وہ ایک فلرٹی شخص تھا۔ جلد ہی کسی اور میں دلچسپی لینے لگا۔ سامیہ بے وفائی برداشت نہ کر سکی اور طلاق لے لی، جس پر رضوان نے طلاق دے دی۔ سامیہ کے گھر والوں نے اس کی دوسری شادی بڑی عمر کے آدمی سے کروائی، جو دولت مند تھا، اور پیسے دے کر اس نے سامیہ سے شادی کی، جس کی پہلی بیوی نے اسے زہر دے کر مار دیا۔ سامیہ ایک ریسٹورنٹ میں جاب کرتی تھی، وہیں اس کی ملاقات ایک ساتھی ویٹر بشارت سے ہوئی، جو اپنے منفرد انداز کی وجہ سے سامیہ سے دوستی میں کامیاب ہو جاتا ہے، جبکہ سامیہ بہادر اور مضبوط لڑکی ہے، جو جلد کسی کی باتوں میں نہیں آتی، مگر اس بار وہ پھر مرد کے دھوکے میں آئی۔ بشارت کو شادی کے بعد محسوس ہوا کہ اسے بیوہ بھابھی سے محبت ہے۔ وہ شادی کرنا چاہتا تھا، جس کی وجہ سے سامیہ وہ گھر بھی چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کے بعد اس نے خود کو مضبوط کیا اور کسی کے بھی سہارے کے بغیر اپنے بلبوتے پر ریسٹورنٹ کھولا، جس میں اس نے کامیابی حاصل کر لی۔ نمبر 4، چیخ۔ یہ ڈرامہ 2019 کو ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا، جسے زنجبیل عاصم شاہ نے تحریر کیا اور ہدایات بدر محمود نے دیں۔ مرکزی کرداروں میں بلال عباس، صبا قمر، اشنا شاہ، عزیکا ڈینیل، اعجاز اسلم اور عماد عرفانی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مسٹری سے بھرپور تھی، اس لیے بھی یہ منفرد ہے کہ اس ڈرامے کا آغاز ہی نایاب کے قتل سے ہوا۔ اس کے بعد فلیش بیک میں نایاب کو دکھایا گیا۔ نایاب حیا اور منت کی دوست تھی، جبکہ منت حیا کی بھابھی بھی تھی۔ اب وہ اپنے چھوٹے دیور یعنی حیا کے بھائی وجیح کی شادی نایاب سے کرنا چاہتی ہے۔ وجیح خود بھی نایاب میں اپنی دلچسپی ظاہر کرتا ہے، مگر وہ پہلی قسط میں ہی اپنی حوث کا نشانہ بنانے کے لیے چھت سے نیچے پھینک کر اسے قتل کر دیتا ہے۔ کسی کو بھی وجیح پر شک نہیں ہوا تھا، لیکن منت وجیح کو قاتل کہتی ہے، جبکہ وجیح منت کو دھمکانا اور ڈرانا شروع کر دیتا ہے۔ نمبر 3، عہد وفا۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو مصطفیٰ آفریدی نے تحریر کیا اور سیفی حسن نے ہدایات دیں۔ مرکزی کرداروں میں احد رضا میر، عثمان خالد بٹ، احمد علی اکبر، وحاج علی، علیزے شاہ اور زارا نور عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 4 دوستوں کے گرد گھومتی ہے، سعد، شاہزین، شارق اور شہریار، جو اپنے کالج اور ہاسٹل میں SS گروپ کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ ان چاروں کی شرارتیں بہت مشہور تھیں، جس سے پورا کالج تنگ تھا۔ ان کی دوستی میں اس وقت درار آئی جب سعد کو دعا سے محبت ہو جاتی ہے، جو وہاں پر اپنے ماموں کے گھر رہنے آئی ہوتی ہے۔ سعد کے دوستوں کو جب اس بات کا علم ہوا تو شہزین کی شرارت سے یہ خبر سب میں پھیل گئی، اور اس بات سے خفا ہو کر سعد شاہزین سے دوستی ختم کر دیتا ہے۔ وہ سب کالج چھوڑ کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ سعد فوج میں داخلہ لے لیتا ہے، جبکہ باقی سب دوسری فیلڈوں میں جاتے ہیں۔ شاہزین کی رانی سے شادی ہو جاتی ہے، جو شوخ و چنچل لڑکی ہے، جبکہ سعد بھی دعا کو حاصل کر لیتا ہے، اور وہ چاروں دوست بھی آخرکار ایک ہو جاتے ہیں۔ نمبر 2، داستان۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2010 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سمیرہ فضل نے اور ہدایات ہیثم حسین نے دی۔ مرکزی کرداروں میں فواد خان، صنم بلوچ، مہرین راحیل، صبا قمر اور احسن خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 40 کی دہائی پر مبنی ہے، جس وقت پاکستان وجود میں نہیں آیا تھا۔ کہانی بانو اور احسن کے درمیان گھومتی نظر آئی۔ بانو خوبصورت اور سیدھی سادھی لڑکی ہے، جبکہ حسن تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ وہ اپنی بہن سریہ کی شادی میں شرکت کے لیے آیا تھا۔ سریہ کی شادی بانو کے بھائی سلیم سے ہو رہی ہے۔ جہاں حسن بانو کو دیکھتا ہے، اس کے لیے محبت محسوس کرتا ہے۔ حسن اس کے ساتھ فلرٹ کی کوشش کرتا ہے، مگر جانے سے پہلے وہ اسے اپنے بہت سے وعدوں کے ساتھ باندھ دیتا ہے، جسے وہ آخر تک نبھانے کی کوشش کرتا ہے۔ نمبر 1، پریزاد۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر اگست 2021 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہاشم ندیم نے اور ہدایات شہزاد کاشمیری نے دیں۔ مرکزی کرداروں میں احمد علی اکبر، اشنا شاہ، عروہ حسین، صبور علی، مشال خان اور یمنا زیدی شامل ہیں۔ 2021 کا بلاک بسٹر اور سب سے زیادہ دیکھے اور پسند کیے جانے والا ڈرامہ پریزاد ایک منفرد کہانی کے ساتھ لوگوں کے دلوں میں اپنی جگہ بنا گیا۔ اس ڈرامے کو
जितनी पजीराई हासिल रही शायद ही किसी को हुई हो। परिजात की आखिरी किस्त सिनेमा में भी दिखाई गई। अहमद अली अकबर की जबरदस्त अदाकारी से ड्रामा हिट और ब्लॉकबस्टर साबित हुआ। इस ड्रामे की कहानी परिजात पर मबनी है, जो कम शक्ल सूरत का मालिक है मगर मोहब्बत करने वाला और बा किरदार सच्चा इंसान है, जो अपनी सच्चाई की बिना पर दौलतमंद हो चुका है। दौलत की कमी की वजह से उसे मोहब्बत ने ठुकरा दिया, मगर दौलत आते ही सब उसके कदमों में। लेकिन वो एक अच्छा इंसान था जिसने किसी का भी गलत फायदा नहीं उठाया। आखिर में एनी का परिजात से मिलना और अहमद अली अकबर के साथ यमुना सैदी की केमिस्ट्री भी बहुत मकबूल हुई। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।